गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर और कदावर लीडर मेंबर पार्लियामेंट अनंतनाग राजौरी कॉन्स्टिट्यूंसी मियां अल्ताफ साहब से। आज दो तीन मुद्दों पे बात करेंगे। सबसे पहले मुद्दा है कि 2024 का जो इलेक्शन हुआ था उसमें जो कंगन की सीट थी उसमें ये भी कहा गया था कि एसटी को मियां अल्ताफ साहब ने वो कराया, उस पर भी बात करेंगे। उसके बाद जो अब मियां मेहर अली की जिम्मेदारी है कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी की, क्योंकि 6 बार मुसलसल मियां अल्ताफ ने जीत हासिल की थी कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी से, अब मियां मेहर अली की कामयाबी, उस पर भी बात करेंगे। और उसी सबब पे मेंबर पार्लियामेंट मियां अल्ताफ से इन बातों से जिक्र। देखिए सलीम साहब, ये कश्मीर है। हम कश्मीर के लोग जज्बात में बह जाते हैं और अपना बहुत नुकसान करते हैं। पिछली बार आपने देखा जब पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए तो ऐसी अफवाह फैलाई गई, ऐसी चीज़ें फैलाई गई कि उमर साहब इंजीनियर रशीद से इलेक्शन हार गए और वही वोटर जो हैं वो एक दूसरे जज्बात में आए तो दूसरी अफवाहें फैलाई गई। वो सच थी या झूठ थी उसका जवाब तो वही लोग दे सकते हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ा। तो उसी कॉन्स्टिट्यूंसी में पूरे तरीके से इंजीनियर रशीद को हरा दिया, मुश्किल से वो एक सीट बची। मेरा कहने का मकसद ये है कि यहाँ लोग जो प्रोपेगेंडा किया जाता है किसी के मतलब भी, वो उसकी गहराई में नहीं जाते। एक ने एक बात कही तो दूसरा कहता है कि यही सच है। वो कानून को नहीं देखता, वो हालात को नहीं देखता। तो ये आपने ठीक कहा कि मेरे खिलाफ ये प्रोपेगेंडा इस इलेक्शन में किया गया, लेकिन मैं कंगन के लोगों को मुबारकबाद देता हूँ कि वो इस प्रोपेगेंडे में नहीं आए, वो इस जज्बात में नहीं आए। अगर वो आते तो वाकई हमारा नुकसान होता और वो उस वजह से होता जिसका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं है। डिलिमिटेशन कमीशन यहाँ पे बना तो वो बीजेपी की हुकूमत ने बनाया कमीशन, जिसके बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। सारे हिंदुस्तान में जब डिलिमिटेशन होता तो जम्मू कश्मीर में भी होता डिलिमिटेशन, तो उसकी जस्टिफिकेशन थी। उस डिलिमिटेशन में हर एक के साथ ज़्यादती की गई, ख़ास तौर पे कश्मीर खित्ते के साथ ज़्यादती की गई। और डिलिमिटेशन में 7 असेंबली की सीटें बढ़ाई, जिसमें से 6 जम्मू में बढ़ाई गई और 1 सीट कश्मीर में बढ़ाई गई। हालांकि कश्मीर की आबादी ज़्यादा है, यहाँ का वोटर ज़्यादा है। इसी तरह आपने देखा कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी। अनंतनाग पार्लियामेंट सीट को लगाया गया रजौरी पुंछ के साथ, पुलवामा को लगाया गया श्रीनगर के साथ, बडगाम को लगाया गया बारामूला के साथ। तो इन सारी कोशिशों के बावजूद भी बीजेपी को कामयाबी हासिल नहीं हुई, बल्कि लोग इस बात से नाराज़ हुए। लोगों ने इस फैसले को एक्सेप्ट नहीं किया, ना रजौरी पुंछ में किया ना यहाँ किया। अब जहाँ तक मेरे खिलाफ तो हमेशा प्रोपेगेंडा होता रहा और हर इलेक्शन में प्रोपेगेंडे के बावजूद भी, सारी कोशिशों के बावजूद भी 2014 में मेरे खिलाफ एक यलगार थी पूरी, तो तब भी मैंने इलेक्शन जीता, तो आज भी इलेक्शन जीता। लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि ये जो अभी जब पिछला डीडीसी का इलेक्शन हुआ तो 3 डीडीसी की सीटें कंगन में एसटी के लिए रिजर्व की गई। वो गुंड की सीट भी थी, हाड़ी की भी थी और वांगत की भी थी। उस वक्त एनसी और पीडीपी का अलायंस था, तो इसलिए उस वक्त किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। उस वक्त कहा ये तो बहुत ही अच्छी बात है। गांधरबल में गवर्नमेंट ने डीडीसी चेयरपर्सन बनाया, उन्होंने सीट रिजर्व की औरत के लिए, तो वहाँ औरत बने। तो बनने वाली का तो कोई कसूर नहीं है, वो गवर्नमेंट ने किया। तो यहाँ पे एसटी रिजर्व हुई तो मुझे उससे क्या फ़ायदा था? और मेरे कहने पे कौन करता है? कमीशन बनाया तो बीजेपी ने बनाया, बीजेपी को यहाँ पीडीपी ने लाया,
تو جو ان کی وجہ سے ہوا تو دوسروں کے بارے میں کہا گیا. تو میرے کہنے پہ نہ یہ کبھی پہلے ہوتا ہے نہ آج ہوا، اور جتنی بھی انہوں نے اس سلسلے میں کوششیں کی لوگوں کو ورگلانے کی، یعنی اتنا کہا گیا کہ اگر اب یہ اسمبلی کی سیٹ ایس ٹی بن گئی ہے تو یہاں چپڑاسی بھی ایس ٹی ہی لگے گا، یہاں کیجول بھی ایس ٹی لگے گا، یہاں ٹیچر بھی ایس ٹی لگے گا. یہ میں نے کہیں قانون میں پڑھا نہیں ہے کہ اس سیٹ ریزرو ہونے سے ملازمت کا کیا تعلق ہے، کیجول کا کیا تعلق ہے. اگر کوئی ڈی ڈی سی ایس ٹی بنا تو اس نے کون سا 2 سال میں نان ایس ٹی کا حق کھا لیا، اس نے کون سی ان کی نوکری کھا لی، کون سا انہوں نے پنچایت کا پیسہ کھا لیا. یہ چیزیں ہمیشہ اپنے رول ریگولیشن اور قانون کے مطابق ہوتی ہیں. اگر میں یہاں کا چیف منسٹر بھی بن جاؤں تو میں نے بھی وہی کرنا ہے جو قانون کہتا ہے، جو ضابطہ کہتا ہے. تو اس میں کسی کا کوئی ایم ایل اے بننے سے یا اس کے بننے سے اس بات میں کسی کو کوئی نہ تکلیف ہوتی ہے، عام آدمی کو نہ کچھ ہوتی ہے. نہ یہ سیٹیں ہمیشہ کوئی پرماننٹ ایس ٹی کی ہوتی ہیں یا ایس سی کی ہوتی ہیں. یہ روٹیشن ہوتا رہتا ہے، یہ پہلے بھی ہوتا رہا، اب بھی ہوتا رہے گا. اب آگے سے ایک نیا انقلاب آئے گا. جب 2029 کا الیکشن ہوگا تو 33% ویمن ریزرویشن ہوگی. تو پارلیمنٹ میں پتہ نہیں 100-150 سے زیادہ ویمن جو ہیں وہ پہنچ جائیں گی. اس اسمبلی میں بھی مجھے لگتا ہے کہ 30 کے قریب عورتیں بن جائیں گی. تو وہ ایک لا ہے، ایک قانون ہے، تو اس میں ہم کسی کو دوش نہیں دے سکتے. اب جہاں تک یہاں کی سیٹ کا ایس ٹی بننے کا تعلق ہے تو ڈی لیمیٹیشن کمیشن نے اس نے ایک اپنے اس فیصلے کے ساتھ ایک کرائٹیریا بقول ڈی لیمیٹیشن کمیشن کے جو اس نے پریس میں دیا، اس نے یہ کہا کہ ہم نے ڈی لیمیٹیشن سیٹوں کا جو ایس ٹی کے لیے ریزرو کی اور ایس سی کے لیے ریزرو کی، وہ ہم نے پاپولیشن کی بنیاد پہ کی. 90 سیٹیں اسمبلی کی کل تھیں، 90 میں سے 9 سیٹیں ایس ٹی کے لیے ریزرو ہونی تھی. یہ کوئی ایک ہی سیٹ ریزرو نہیں ہوئی. تو آبادی چونکہ پونچھ میں زیادہ تھی تو پونچھ کی 3 سیٹوں میں سے 2 سیٹیں ایس ٹی کے لیے ریزرو ہوئی. رجوری کی 4 سیٹیں ہیں یا 5 سیٹیں ہیں، وہاں سے 3 سیٹیں ریزرو ہوئیں. پھر مہور کی سیٹ ریزرو ہوئی، پھر اس کے بعد اور رجوری کی سیٹ ریزرو ہوئی. تو اس طرح جو انہوں نے کرائٹیریا بتایا اس میں پاپولیشن کے حساب سے کنگن کا 8واں نمبر آتا تھا جو ان کا کرائٹیریا تھا. تو انہوں نے جو اس اپنے کرائٹیریے پہ سیٹیں ریزرو کی پاپولیشن کے حساب سے، انہوں نے ایکسپلین کیا کہ یہ ہم اس کے پاپولیشن کے حساب سے جو ہمارے پاس ریکارڈ ہے، ڈاٹا ہے، اس پہ ہم یہ سیٹیں ایس ٹی ڈکلیئر کر رہے ہیں. تو اس میں کسی ایک انڈیویجول کا، کسی ایک پارٹی کا کوئی قصور نہیں ہو سکتا ہے، اور ہر پڑھا لکھا آدمی یہ جانتا ہے. اب جن لوگوں کو اس پہ اعتراض آج بھی ہے ان کو ضرور جانا چاہیے، ہائی کورٹ میں جانا چاہیے، سپریم کورٹ میں جانا چاہیے، اور اس ڈاٹا کو چیلنج کرنا چاہیے. اگر ان کی نظر میں الیکشن کمیشن نے، ڈی لیمیٹیشن کمیشن نے ایک غلط ڈاٹا دیا اور اس کی بنیاد پر یہ سیٹیں ریزرو کی، تو ان سب کو، خاص طور پر یہاں جو لوگ ہیں ان کو جانا چاہیے اور ان کو وہ ڈاٹا آر ٹی آئی کر کے بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کا کہنا ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. اگر نہیں ہے ٹھیک تو وہ چیز پھر لوگوں کے سامنے لانی چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ ڈی لیمیٹیشن کمیشن نے یہ زیادتی کی ہے. میری جب یہ ریزرو تھی تب بھی جیتی، آج بھی جیتی، اللہ تعالیٰ کا فضل تھا، کرم تھا، اور پھر کنگن کے لوگوں کی مہربانی تھی کہ انہوں نے جب نہیں تھی تب بھی ووٹ دیا، اور ایک بار نہیں دیا، 5 بار دیا. تو آج بھی دیا، میں ان کا مشکور ہوں. لیکن جو لوگ لوگوں کو بہکاتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں میں شک و شبہ پیدا کرتے ہیں، ان کو ایک لوگوں نے جواب بھی دیا. اور میں بھی ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ جو بھی کچھ کرتے ہیں
बजाय इसके कि आप मेरिट पे अपनी बात रखें। वो लोग जिन्होंने जो ये मेरे खिलाफ प्रोपगंडा करते हैं, वो मुझे नालायक नहीं कह सकते, वो मुझे करप्ट नहीं कह सकते, वो मुझे लेज़ी नहीं कह सकते। मैंने हिम्मत की, काम किया, लोगों के दिल जीते, तो मैं तो बिल्कुल मुतमईन हूँ कि मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि जितनी डेवलपमेंट कंगन हलके में हुई है, जम्मू कश्मीर के किसी हलके में इतनी डेवलपमेंट नहीं हुई। और कंगन में सबसे ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को पिछले 30 साल में मिली। उसकी वजह ये थी कि मेरे वालिद साहब ने पूरे कंगन को RBA रेजिडेंट ऑफ बैकवर्ड एरिया डिक्लेयर करवाया हुआ था। तो उस कैटेगरी की वजह से यहाँ पे जितनी एम्प्लॉयमेंट मिली, मेरिट पे मिली, लेकिन लोग सबसे ज़्यादा उस पे अपॉइंट हुए। और किसी ने ये नहीं देखा कि जी ये किस ज़ात का है तो बरादरी का है, वही देखा कि जिसका मेरिट था वो आया। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से जो कुछ हो सकता है, मुझे तो नहीं कहना चाहिए, आप इसके बेहतर गवाह हैं। मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने सब कुछ ही कर दिया या मेरे से सब खुश हैं, लेकिन जो मुझसे बेस्ट पॉसिबल हो सकता था वो मैंने किया। जहाँ तक मेरे अली की बात है, उसको मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत के बगैर कोई चीज़ हासिल नहीं होती है। कंगन के लोगों का ने एहसान किया, उसको बनाया, अब उसका फ़र्ज़ है कि जो लोगों की एक्सपेक्टेशन है वो उस पर पूरा उतरे। और मेरी भी उसको इस मामले में पूरी गाइडेंस रहेगी कि जितना जो उससे हो सके वो किसी किस्म की कोताही ना करे, और वो कोताही करे तो लोगों को मुझे कहना चाहिए। तो मैं उस सिलसिले में फिर चेक करने वाली अथॉरिटी में हूँ, मैं ख़ुद भी हाज़िर रहता हूँ। और मैं ये भी इंश्योर करूँगा कि अब ये गवर्नमेंट बनी है तो नई गवर्नमेंट जो है वो लोगों को ख़ास तौर पे एम्प्लॉयमेंट के फ्रंट पे इनके लिए काम करे, ये बहुत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मियां साहब एक दो सवाल करेंगे। तो ये जो आपने जो ये जो डिमोलिटेशन का सवाल है, जो इस बार 2024 में इलेक्शन हुआ, जो कंपटीशन कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी में रहा, क्योंकि जो एक वो चला था कि सोशल मीडिया पे भी कश्मीरी लोग, गुजर लोग वोट डालेंगे, लेकिन इस बार PDP की या जो कैंडिडेट था उनका, तो फिर भी आपने कामयाबी हासिल की। क्या ऐसा है नहीं कि लोगों को कुछ ये लगा था कि यहाँ पे कुछ ऐसे बहकावे में या बाकी चीजें? तो बिल्कुल आप इस बात के गवाह हैं कि जो मैंने आपको बताई सारी बात, कि हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं है। एक कमीशन बना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया, जिसने सारा कुछ तहस नहस किया। तो उसमें उसने इन सीटों को, एक ही सीट को नहीं 9 सीटों को रिजर्व कर दिया। तो 9 सीटों में और किसी जगह में भी बवाल नहीं किया, यहाँ किया। तो मुझे लगता है कि जो भी पार्टी ये करती है, हो सकता है लीडरशिप इसके साथ ना हो, मगर अल्टीमेटली जो ये प्रोपगंडा करते हैं, जैसे 2014 में किया, उससे पहले किया, तो इसका एक सिग्नल जो है वो पूरे जम्मू कश्मीर में जाता है कि अगर आप किसी कम्युनिटी के ख़िलाफ़ बोलो, कुछ करो, तो उस पार्टी को, फिर मैं तो यहाँ जीतता हूँ मगर उनको दूसरी जगह बड़े प्रॉब्लम होते हैं। आज यूटी का दिन है। जी। आपका जो तनवीर सादिक है, MLA जडेबल, वो स्पोक्स पर्सन है, कल उसने बोला कि नेशनल कॉन्फ्रेंस उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। एज ए यूटी, एज ए जो स्टेट हुड, अभी उमर अब्दुल्ला साहब दिल्ली गए थे, आप एज ए सीनियर पार्टी लीडर, मेंबर पार्लियामेंट, क्या कहना चाहते हैं? देखें, वो जो हमें यूटी के फंक्शन में बुलाते हैं, वो उनको भी ये बात याद रखनी चाहिए कि हमारे जाने का सवाल ही नहीं। इस फैसले को हम क्या माने जब जम्मू कश्मीर के किसी फर्द ने इस फैसले को नहीं माना, और हमें जो वोट मिला वो इस फैसले के खिलाफ मिला, जो यूटी करार दी गई उसके खिलाफ मिला, और इस बात के लिए मिला कि नेशनल कॉन्फ्रेंस कोशिश करेगी, हम इसको एक सिंगल पार्टी के तौर पे वोट देते हैं, और ये एटलीस्ट कम अज़ कम इन द फर्स्ट इंस्टेंस स्टेट को बहाल करेगी।
تو اس میں جانے کا مجھے لگتا ہے بلانے والے بھی دیوانے ہیں, جانے والوں کا تو سوال ہی نہیں تھا. دوسرا یہ چیز ہے کہ ممبر پارلیمنٹ سینٹرل کشمیر پچھلے 8 دن سے یہ بھی چل رہا ہے کہ سوشل میڈیا میں روح اللہ صاحب عمر صاحب سے ناراض ہے, پارٹی سے ناراض ہے, کیونکہ جو مینیفیسٹو میں جو جب الیکشن کی کمپیننگ چلتی تھی تو تب یہ کہا جاتا تھا کہ اگر 370 پہ ڈسکس نہیں ہوا, اسٹیٹ ہوڈ پہ ڈسکس نہیں ہوا تو وہاں ہم پیچھے ہٹیں گے. تو ایسا بھی کچھ چل رہا ہے. دیکھیں, اس کا بہتر جواب جو ہے وہ آغا روح اللہ دے سکتا ہے, یا جن کو وہ لکھ رہا ہے, جن کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے, وہ پارٹی کے ترجمان دے سکتے ہیں یا عمر صاحب خود دے سکتے ہیں. اس سٹیج پہ میرے لیے اس سے زیادہ کچھ کہنا ٹھیک نہیں رہے گا. پھر جب مجھے کوئی چیز نظر آئے گی اس میں تو مجھے بھی جو کچھ کہنا ہوا میں کہوں گا. لیکن آج یہ چونکہ میڈیا کی خبریں ہیں تو اب آپ میڈیا والوں کا کام بھی ہے تھوڑی بڑا چڑھا کے پیش کرنا, تو ابھی اس موقع پہ مناسب نہیں رہے گا میرے لیے کہ میں اس معاملے میں کچھ کہوں. گاندربل اور کنگن کانسٹیچوئنسی کے لیے عمر صاحب نے جب یہاں پہ کمپیننگ کی تو آپ نے بڑا اس میں حصہ لیا, کیونکہ لوگوں کو آپ کے اوپر وشواس بھی ہے, گاندربل ہو یا کنگن ہو. تو آپ نے بھی بہت ساری کمپیننگ میں یہ کہا کہ عمر صاحب کا فرض بنتا ہے کہ آپ گاندربل کی ترقی, آپ نے دیکھا گاندربل میں بہت ساری مشکلات ہے, جو روڈ ہے گاندربل کا, جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کے باہر ہے وہاں پہ بھی کافی سارے تکلیف لوگوں کو ہوتے ہیں, یا باقی سارے روڈز یا باقی ساری ڈیولپمنٹ ادھر کی یا کنگن کی, اس پہ کیا؟ دیکھیں, کنگن کا تو میر علی کا فرض بنتا ہے, جو بھی یہاں رہ گیا ہے اس کو کروانا ہے, وہ فرض ڈیوٹی باؤنڈ ہے, نہیں کرے گا تو اس کو فیوچر میں نقصان ہوگا. جہاں تک گاندربل کی بات ہے, لوگوں کو ایکسپیکٹیشنز ہیں, عمر صاحب چیف منسٹر ہیں, تو ان کو پورے طریقے سے اپنی توجہ گاندربل کے مسئلوں پہ دینی چاہیے, جس میں سب سے بڑا مسئلہ ان امپلائمنٹ کا ہے. اس کی طرف بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ گاندربل کے ہر آدمی کی ان سے رسائی ہو, یہ ضروری بات ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ فوراً جو یہ گاندربل کا نیو ہائیڈل پروجیکٹ ہے اس پہ کام شروع ہونا چاہیے, تاکہ لوگ کسی حد تک لوگوں کو روزگار ملے. وہ بہت بڑا مسئلہ ہے. میں ضرور آپ کے تھرو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کا بالکل فرض بنتا ہے, ان کی حکومت کا, ان کے افسروں کا, سب کا یہ فرض بنتا ہے گاندربل میں کہ گاندربل میں لوگوں کو کوئی مشکلات نہیں آنی چاہیے. اور مجھے بھی جو کچھ اس سلسلے میں ان کو کہنا ہوا میں ضرور ان کو کہوں گا, میں لوگوں کی بات ان تک پہنچاؤں گا ضرور. آخر میں میاں صاحب ایک سوال ہے, جو یو ٹی ایڈمنسٹریشن میں ایل جی صاحب کے اس میں کچھ فیصلے لیے تھے, جو جیسے کل ایک فیصلہ عمر صاحب نے واپس کیا, جو سیشن تھا یہاں پہ بچوں کا ایگزام کا جو اکتوبر میں چلتا تھا پچھلے صدیوں سے, تو وہ کل وہاں پہ یہاں پہ بحال ہوا, یا باقی سارے کچھ ڈیسیجنز ہیں جو واپس لینے چاہیے, تو اس پہ اگلے چند مہینوں میں یا چند دنوں میں کام ہوگا؟ نہیں, یہ تو کل کا فیصلہ بہت ہی اچھا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ لوگ اس سے بڑے سفر ہو رہے تھے, پیرنٹس بڑے سفر ہو رہے تھے, اور ایک انجسٹیفائڈ فیصلہ تھا. اس کو بدلہ بہت ہی اچھا کیا. اس قسم کے بہت سارے فیصلے, غلط فیصلے ہوئے ہیں, ان فیصلوں کو دیکھنا چاہیے اور ان فیصلوں کو ضرور بدلنا چاہیے. یہ اس حکومت کا فرض بنتا ہے. جو فیصلے لوگوں کے خلاف تھے, جن سے لوگوں کو نقصان ہو رہا تھا, ان فیصلوں کو بدلنے کی ضرورت ہے, اور حکومت کو اولین فرصت میں ان فیصلوں کو ایگزامن کر کے بدلنا چاہیے, اور وہ فیصلے لینے چاہیے جس سے ہر علاقے کے لوگوں کو فائدہ ہو. تو کل ملا کے یہ تھے ممبر پارلیمنٹ اننت ناگ راجوری کانسٹیچوئنسی میاں الطاف صاحب. تو جو یہاں پہ کنگن میں پورے جو 2024 میں جو الیکشن ہوا تھا, یہاں پہ جو ایس ٹی سیٹ ریزرو کی گئی تھی الیکشن کمیشن آف انڈیا نے ڈیلیمیٹیشن کے بعد, تو اس میں یہی اس کا کہنا ہے کہ اس میں نہ میرا کسی کے ساتھ بات ہونا, نہ میرے ساتھ یہ کوئی ٹائی اپ ہوا تھا. یہ ڈیلیمیٹیشن جو ہوا تھا یہ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے کیا, اور اگر کسی کے پاس دم ہے یا طاقت ہے, میری طرف سے کوئی آبجیکشن نہیں ہے, وہ سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائے, ہائی کورٹ کا دروازہ
दरवाज़ा खटखटाए, मेरी तरफ से कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, आरटीआई कहे, तो यही इसका कहना है। और दूसरा ये पॉइंट है कि अब जो मियां मेहर अली जो इसके फर्जंद है, तो उसको ये क्लियरली ऑर्डर्स मिले अपने वालिद साहब की तरफ के कि कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी को आपका फर्ज बनता है कि कंगन वालों ने आपके ऊपर भरोसा किया है और आपको इलेक्शन जिताया है, आपका फर्ज बनता है खिदमत करना, और जहां पे भी उसको गाइडलाइन की जरूरत होगी मैं उसको बराबर करते रहूंगा। और जो यहाँ पे जो फैसले लिए गए थे यूटी एडमिनिस्ट्रेशन में, उनको भी उमर अब्दुल्ला की जो एडमिनिस्ट्रेशन हुकूमत है उनको उसमें एग्जामाइन करना चाहिए कि वो फैसले वापस लेने चाहते। कैमरामैन बासित के साथ सलीम वानी, गुलिस्तान न्यूज़ कश्मीर।